अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इंशाल्लाह आज का हमारा लेसन है इसम की फ्लेक्सिबिलिटी। ठीक है, 3 लेसन हम कर चुके हैं ऑलरेडी। इंशाल्लाह आज हम देखेंगे इसम की लचक, यानी फ्लेक्सिबिलिटी कहा जाता है लचक को। इंशाल्लाह अभी हम वो लेसन शुरू करने से पहले पिछला लेसन जो है उसका रिवीजन कर लेते हैं। देखिए लास्ट टाइम हमने पढ़ा था वेट ऑफ एन इसम, इसम का वजन। ठीक है, और उसमें हमने देखा कि इसम के 2 किस्म के वेट होते हैं, या तो वो हैवी होगा या फिर वो लाइट होगा। ठीक है, तो हैवी होगा तो वो क्यों होगा, उसका रीजन है कि उसके अंदर नून साउंड होगी। ठीक है, और लाइट होगा तो वो क्या हो जाएगा कि जब हम उसके नून साउंड को हम रिमूव कर देंगे। नून साउंड 2 रीजन की वजह से होती है, या तो उस इसम के लास्ट में तनवीन हो, यानी 2 ज़बर 2 ज़ेर 2 पेश दम्मतैन फतहतैन कसरतैन, डबल हरकत की वजह से या तो नून साउंड आ जाती है, या नून इटसेल्फ जब नून खुद मौजूद होगा वहां पर तो उसकी वजह से नून की आवाज आती है। अब यहाँ पर हम क्या करते हैं, नून साउंड हटाने के लिए तनवीन को हटा देंगे। तनवीन का हटाना मतलब डबल हरकत में से एक एक हरकत को हटा देते हैं। जैसे मुस्लिमुन को हमने कर दिया मुस्लिमू, तो इसके अंदर से उन नून की आवाज खत्म हो गई। ठीक है, तो ये लाइट हो गया। फिर यहाँ पर हमने देखा मुस्लिमतानी, तो इसके आखिर में से नून हटा दिया तो ये हो गया मुस्लिमता, और नून हटने से ये लाइट हो गया। तो यहाँ पर मुस्लिमुन से मुस्लिमू, मुस्लिमता से मुस्लिमतानी से मुस्लिमता, और ऐसे ही हमने दोनों टेबल बनाए थे, मुस्लिमुन और मुस्लिमतुन टेबल लाइट करके, यानी उसके लास्ट में से हमने नून साउंड रिमूव की थी। एक और जो अहम जो पॉइंट था वो याद रखने वाला वो ये था, जहां कहीं भी अल आ जाए तो हमने कहना है वो रूल अप्लाई नहीं होता। दैट मीन्स कि ये हैवी है या लाइट है, हम वहां पर डिफाइन नहीं कर सकते जहां पर अल आ जाएगा। ठीक है, या तो वो हैवी हो सकता है या लाइट हो सकता है, हम लेकिन अल के साथ नहीं बता सकते थे, तो हमने कहा था नॉट डिफाइंड नॉट एप्लीकेबल। ठीक है, तो ये था, आप लोगों ने देखा था कि किस तरीके से हम उसको हैवी से लाइट करते हैं। फिर सबसे अहम बात, कौन सी वजूहात है, कौन से रीजंस है जिसकी वजह से वो वर्ड हैवी से लाइट हो जाता है। कोई भी नाउन, कोई भी इस्म हैवी से लाइट यानी भारी से हल्का होता है। तो 3 हमने रीजन देखे थे। अभी हमने रीजन पढ़े नहीं है, लेकिन हमने सिर्फ नाम देखा था। तो पहला रीजन था मोरब गैर मुनसरिफ पार्शियली फ्लेक्सिबल, जो कि आज इंशाल्लाह हम पढ़ेंगे। फिर उसके बाद हमने देखा था मुनादा, मुदाफ, मुदाफ और मुनादा। मुनादा यानी जिसको बुलाया जा रहा है, जिसको पुकारा जा रहा है, और मुदाफ जिसको मिल्कियत बनाया जा रहा है, पजेस्ट, जिसको पोजेशन बनाया जा रहा है। वो इंशाल्लाह ये दोनों चीजें हम बाद में पढ़ लेंगे। यही 3 वजह हैं जिनकी वजह से कोई भी वर्ड हैवी से लाइट होता है। ठीक है, फिर इससे पिछले लेसन में हमने क्या पढ़ा था उसकी तरफ भी एक शॉर्ट ग्लांस देख लेते हैं हम लोग। हमने सबसे पहले देखा कलिमा। कलिमा यानी हर बामानी लफ्ज को कलमा कहते हैं। कलिमा के 3 किस्में हैं, इस्म, फेल, हर्फ। इस्म यानी नाउन, फेल यानी वर्ब्स, और हर्फ यानी पार्टिकल्स। ये दोनों चीजें हम बाद में पढ़ेंगे। अभी हमने इस्म को शुरू किया है। इस्म के अंदर हमने 4 टॉपिक डील करने हैं। SNGT, याद कर लें ये शॉर्ट फॉर्म, SNGT, स्टेटस, नंबर, जेंडर, टाइप। स्टेटस, एराब, नंबर यानी अदद, और जीन्स यानी जेंडर, और टाइप यानी जो भी हम वसअत इंशाल्लाह देखेंगे। जो हमने एक टाइप कुछ देख लिया था हमने अल के साथ या अल के बगैर, आम या खास, मारिफा या नकीरा। ठीक है, अब हमने स्टेटस जो शुरू किया SNGT में। स्टेटस में हमने 4 चीजें देखनी थी। एक था उसका फॉर्म। फॉर्म हम जानते हैं कि 3 है, रफा, नस्ब, जर। उसके रोल भी हमने पढ़ लिए हैं। ठीक है, वो रफा क्या होता है, डूअर होता है। नस्ब क्या होता है, डिटेल होता है। और जर क्या होता है, पोजेशन होता है। फिर उसके बाद हमने देखा कि
आइडेंटिफिकेशन, किस तरह से पहचाना जाता है इसको, रफा नस्ब जर को। तो दो तरीके हैं, या तो एंडिंग कॉम्बिनेशन होंगे या एंडिंग साउंड होंगे। एंडिंग साउंड यानी वो हरकत होंगी, अन उन इन या आ उ ई के हरकत सिंगुलर में। फिर उसके बाद कॉम्बिनेशन हमने देखे थे, आनी आईनी ऊना ईना आतो नातिन। 6 कॉम्बोज हैं, 6 हरूफ है जिनके जरिए से हम उसका नंबर या उसका स्टेटस पहचानते हैं। ठीक है, ये दूसरी चीज भी हमने पढ़ ली थी। तीसरी चीज हमने पढ़ ली वेट। वेट यानी वो हैवी है या लाइट है, वो भी पढ़ लिया। आज जो स्टेटस है उसका लास्ट टॉपिक हम पढ़ने वाले हैं, एराब का। स्टेटस कह लें, एराब कह लें, हालत कह लें, या फिर हम उसको डिक्लेंशन कह सकते हैं। चारों चीजें एक ही बात है। तो ये आज हम उसका लास्ट टॉपिक पढ़ेंगे, फ्लेक्सिबिलिटी। ठीक है, लचक। या आप देख सकते हैं फ्लेक्सिबिलिटी किसे कहा जाता है। कोई भी स्प्रिंग होता है, उसके अंदर लचक कितनी है, यानी कि आप उसको कितना मॉडिफाई कर सकते हैं, आप उसको कितना एक्सटेंड कर सकते हैं, खींच सकते हैं। कुछ स्प्रिंग्स होते हैं जो बिल्कुल नहीं खींचते, कुछ जो होते हैं जो थोड़े से खिंच जाते हैं, और कुछ जो होते हैं बहुत ज्यादा एक्सटेंड होते हैं। उसी हिसाब से 3 कैटेगरी इंशाल्लाह हम पढ़ेंगे। हाँ जी, देखिए यहाँ पर इसकी क्लासिफिकेशन जो हमने पढ़नी है, वो गए स्टेटस के अंदर जो अभी हमने रिवाइज कर लिया, रफा नस्ब जर उसका फॉर्म है। फिर उसके बाद आइडेंटिफिकेशन, कॉम्बोज, साउंड्स एंड कॉम्बोज, यानी हरकत और हुरूफ से पहचान होगी। फिर उसके बाद यहाँ पर हमने देखा वेट, हैवी या लाइट। फिर उसके बाद लचक आज पढ़ेंगे। तो लचक में क्या पढ़ना है हमने, सबसे पहली चीज है फुली फ्लेक्सिबल, यानी उसका नाम होगा मोरब मुनसरिफ इस्म। दूसरा हम पढ़ेंगे पार्शियली फ्लेक्सिबल, यानी मोरब गैर मुनसरिफ। और एक होगा नॉन फ्लेक्सिबल, दैट इज मबनी। ठीक है, मबनी इस्म। ये है क्लासिफिकेशन जो आज हम लेसन पढ़ने जा रहे हैं। तो पहली फ्लेक्सिबिलिटी इसमें थी, वो क्या है कि वो या तो फुली फ्लेक्सिबल होगा। फुली फ्लेक्सिबल का क्या मतलब होता है, वो कंप्लीटली पूरी तरह से क्या होगा, तब्दील होने की सलाहियत रखता है, चेंज होने की कैपेसिटी है उसके अंदर, तो हम उसको कहेंगे फुली फ्लेक्सिबल। फिर सेकंड है पार्शियली फ्लेक्सिबल। पार्शियली फ्लेक्सिबल कहा जाता है जिसके अंदर पूरी कैपेसिटी नहीं है, वो पूरी तरह से चेंज नहीं हो सकता, आधा चेंज हो सकता है, उसको कहा जाएगा पार्शियली फ्लेक्सिबल। तो उसको हमने देखना है इंशाल्लाह। फिर उसके बाद थर्ड होगा नॉन फ्लेक्सिबल, दैट इज विच इज मतलब उसका कोई चेंजेस हो ही नहीं सकते उस इसम के अंदर, तो हम उसको कहेंगे नॉन फ्लेक्सिबल। तो एक एक करके हम इंशाल्लाह सबको पढ़ेंगे। पहले हम पढ़ेंगे फुली फ्लेक्सिबल, जिसका नाम है मोरब मुनसरिफ। दूसरा है पार्शियली फ्लेक्सिबल, जिसको हम कहेंगे मोरब गैर मुनसरिफ। और तीसरा है नॉन फ्लेक्सिबल, जिसको हम कहेंगे मबनी अस्मा। इस्म, इस्म का प्लूरल है अस्मा, अस्मा भी आप कह सकते हैं, इस्म भी कह सकते हैं। ठीक है, तो इस्म यानी एक इस्म नाउन, और अस्मा यानी नाउन्स, बहुत सारे इस्म। ठीक है, तो अब हम सबसे पहले हम देखेंगे मोरब मुनसरिफ को। ये अभी हमने नाम देखे हैं, अब हम इनकी सिफात देखते हैं, इनकी क्वालिटी देखते हैं कि ये होता क्या है, किस तरीके से एक्ट करता है, ये किस तरह से अपने आप को चेंज करता है। ठीक है, सबसे पहला है फुली फ्लेक्सिबल, कंप्लीटली फ्लेक्सिबल। तो कंप्लीटली फ्लेक्सिबल यानी जिसके अंदर पूरी लचक है, पूरी तरह से चेंज हो सकता है, हम उसको कह रहे हैं मोरब। मोरब ये उसी वर्ड से बना है, एराब से। हम जो वर्ड पढ़ते आ रहे हैं ना, एराब, उसी से ये बना है मोरब। ठीक है, तो मोरब यानी जिसकी एराबी हालत, जिसके जो केसेस है, यानी उसके जो डिक्लेंशन है, वो पूरी तरह से चेंज होने की कैपेसिटी रखते हैं, सलाहियत रखते हैं, तो इसीलिए हम उसको मोरब मुनसरिफ। मुनसरिफ कहा जाता है सरफा, स्वाद रफा रूट लेटर होते हैं इसके। सरफा का मतलब होता है विच कैन चेंज, यानी जो तब्दील हो सकता है। तो एराबी तौर पर ये पूरी तरह से चेंज हो सकता है, इसीलिए हम इसको मोरब मुनसरिफ यानी फुली फ्लेक्सिबल कहते हैं। अब इसकी क्या क्वालिटीज हैं, सबसे पहली बात कि ये जितने भी मोरब मुनसरिफ अस्मा हैं, फुली फ्लेक्सिबल अस्मा हैं, ये अरबी जुबान में सबसे ज्यादा होते हैं।
یعنی جتنے بھی آپ کو اسم ملیں گے، جتنے بھی آپ کو ناؤن ملیں گے، وہ 85% ناؤن، 85% اسما ایسے ہیں جو معرب منصرف ہوں گے. ٹھیک ہے. اور یہ اس کی جو پہچان ہے وہ یہ ہے کہ یہ 3 حالتوں میں 3 شیپ دکھاتے ہیں. جیسے ہم نے دیکھا تھا محمدن ورڈ کو، تو اس سے ہم نے کیا کیا بنایا تھا؟ محمدن، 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 3 شیپس بن گئے تھے. اسی لیے ہم اس کو کہہ رہے ہیں معرب منصرف، کہ وہ 3 حالتوں میں 3 شیپ دکھاتا ہے. 3 حالتیں کون سی ہماری؟ رفع، نصب، جر. 3 اسٹیٹس 3 شیپس، 3 اسٹیٹس 3 شیپ، 3 حالتوں میں 3 شکلیں ہوں گی اس کی. تو ہم بہت سارے ایگزامپلز اس کے پڑھ کے آ چکے ہیں. محمد انہی کے پیٹرن پہ ہم نے بنایا تھا. مسلمن، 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 اسی پیٹرن پہ ہم نے بنایا تھا فیمیل کا مسلمتن، مسلمتن، مسلمتن. تو یہ 3 شیپ ہو گئے رفع، نصب، جر میں الگ الگ. تو اسی لیے ہم اس کو کہہ رہے ہیں معرب منصرف فلی فلیکسیبل. اچھا، اب یہ جو ٹیبل ہے، ہم نے مسلمن اور مسلمتن جو ٹیبل بنائے ہیں، یہ دونوں کے دونوں ٹیبل کہلاتے ہیں فلی فلیکسیبل. اس ٹیبل میں جو بھی چیز آ جائیں گی، مطلب مسلمن یا مسلمتن ٹیبل میں جو بھی چیزیں آ جائیں گی، وہ ساری کی ساری کیا ہوں گی؟ معرب منصرف کہلائیں گی. اب اگر ہم سوچیں کہ اس کے 2 شیپ 3 شیپ تو ہوتے نہیں ہیں ڈوئل اینڈ پلورل میں، مثنیٰ اور جمع میں، اسٹل اس کا جو سنگولر کیا ہوتا ہے 3 شیپ میں دکھائی دیتا ہے. تو جس کا سنگولر اگر 3 شیپ میں آ جائے، تب بھی وہ پورا کا پورا معرب منصرف کہلاتا ہے، فلی فلیکسیبل کہلاتا ہے. تو چونکہ اس کا سنگولر، ہم جو جتنے بھی ٹیبل ہم نے بنائے تھے مسلمون یا مسلمتن، کوئی بھی ورڈ لے کر جو ہم بنا رہے تھے، مشرکن لیا ہم نے، کافرن لیا، صادقن لیا، صابرن لیا، تو ہم اس سے میل فیمیل دونوں بنا سکتے ہیں. اور اس کے 3 شیپ ہوتے ہیں رفع، نصب، جر میں. رفع میں مسلمن، رفع میں صابرن، پھر صابرن، صابرن، اس طریقے سے 3 شیپ ہو گئے. تو جب سنگولر میں 3 شیپ آ گئے، اس کا مطلب ہے وہ مسلمون یا مسلمتن ٹیبل میں آ سکتا ہے. اب یہ مسلمون یا مسلمتن ٹیبل میں آ جائے گا، تو اسی حساب سے ہم کیا کریں گے؟ اس کو کہہ دیں گے کہ معرب منصرف ہے، یعنی فلی فلیکسیبل ہے. ٹھیک ہے. تو سمپل سی بات ہے، سب سے زیادہ تعداد میں ہے، یہ 85% ہے، 85% ہے. اور یعنی قرآن میں اکثر جو ہمیں الفاظ ملیں گے، اگر وہ اسم ہے تو وہ معرب منصرف ہوں گے. ٹھیک ہے. پھر دوسری بات یہ کہ یہ جو ہوتے ہیں ان کے مطلب جو سیکنڈ بات ہے وہ کہ وہ 3 شیپ میں 3 حالتیں دکھاتے ہیں. 3 حالتوں میں 3 شیپ، یعنی کہ 3 سٹیٹس پہ 3 الگ الگ شیپ دکھائی دیتے ہیں. اور تیسری بات یہ کہ یہ جتنے بھی مسلمن ٹیبل ہیں یا مسلمتن ٹیبل ہیں، وہ سارے کے سارے معرب منصرف ہیں. اگزامپل: اقلام، اقلامن، اقلامن. ٹھیک ہے. یہ قلم کو کہا جاتا ہے، بہت سارے قلم کو اقلام، اقلامن، اقلام. مسلمن، مسلمن، مسلمن. تو کیا ہو رہا ہے؟ 3 الگ الگ شیپ دکھائی دے رہے ہیں. پھر ہم اس کا ڈوئل پلورل جو بھی ہے اس کو بنا سکتے ہیں. یہ ہے معرب منصرف. اب ہم آتے ہیں، اس کے بالکل برعکس آ جاتی ہے چیز مبنی اسما. ہم معرب غیر منصرف بعد میں پڑھیں گے، پارشلی فلیکسیبل بعد میں پڑھیں گے. پہلے ہم پڑھ لیتے ہیں نان فلیکسیبل کو. نان فلیکسیبل کیا ہے؟ جیسے کہ ابھی ہم نے اس کو دیکھا، بالکل اس کا الٹا ہے یہ نان فلیکسیبل. وہ سب سے زیادہ ہے تعداد میں 85%. یہ نان فلیکسیبل یعنی مبنی اسما سب سے کم ہے تعداد میں 2%. 2% ہیں پورے عربی زبان میں جتنے بھی اسم ہوں گے، ناؤن ہوں گے، صرف 2% ہمیں اسم ایسے ملیں گے جو کہ نان فلیکسیبل ہیں. ٹھیک ہے. اب اس کی کیا پہچان ہے؟ اس کی یہ پہچان ہے کہ یہ 3 حالتوں میں 3 حالتوں میں صرف ایک ہی شیپ دکھائی دیتا ہے. یعنی اس کی 3 حالتیں ہیں رفع، نصب، جر، لیکن دکھائی سب میں ایک جیسا دے گا. یعنی ایک ہی شیپ ہے ان 3 ڈفرنٹ اسٹیٹس. رفع، نصب، جر تینوں میں ایک ہی شیپ دکھائی دے گا. تو یہ کیا ہو جائے گا؟ مبنی اسما یعنی نان فلیکسیبل. تو اور اس کی پہچان کیسے کرتے ہیں ہم؟ اس کی پہچان اکثر ایسا ہوگا، ناٹ آلویز، اکثر ایسا ہوگا، میجورٹی مطلب زیادہ تر ایسا ہوگا کہ اس کو جب ہم پڑھیں گے یا سنیں گے تو ان ورڈ کے آخر میں الف کی ساؤنڈ ہمیں سنائی دے گی. الف کی ساؤنڈ سنائی دے گی، ناٹ الف.
الف کا موجود ہونا ضروری نہیں ہے، الف کا سنائی دینا ضروری ہے، ٹھیک ہے. اب اس کے ایگزامپلز ہم دیکھ لیتے ہیں. حاذا، یحییٰ، آ، زکریا، آ، یہ آواز آ رہی ہے نا آ کی، تو وہ پہچان ہوگی کہ یہ کیسے ہیں، مبنی اسما ہے، نان فلیکسیبل ہے. یہ تینوں ایک ہی جیسے دکھائی دیں گے رفع، نصب اور جر میں. اگر ہم اس کا یہ جو خدا، حسنا، یحییٰ، بشرا، زکریا، تو یہ سارے اگر ورڈ کو اگر ہم کیا بنانا چاہیں، اس کے 3 شیپ بنانا چاہیں تو کیا دکھائی دیں گے، حاذا، حاذا، حاذا تینوں میں. یحییٰ، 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 زکریا، زکریا، زکریا. آپ نے قرآن میں کبھی بھی ایسا نہیں پڑھا ہوگا یحییٰ علیہ السلام کا نام یحیو یا یحیی، ایسا نہیں آئے گا، ہمیشہ یحییٰ آئے گا. زکریا علیہ السلام کا نام جب بھی آئے گا وہ زکریا آئے گا، زکریو یا زکری نہیں آئے گا. کیوں؟ کیونکہ یہ مبنی اسما ہے، نان فلیکسیبل ہے. آپ اس کو چینج نہیں کر سکتے، چاہے وہ رفع میں ہو، نصب میں ہو یا جر میں. اب ہمارا یہ سوال اٹھتا ہے کہ پھر ہم اس کو پہچانیں گے کیسے کہ یہ رفع میں ہے یا نصب میں ہے یا جر میں ہے. تو یہ چونکہ ابھی ایک ایک اسم اٹھا رہے ہیں ہم، ابھی صرف ایک ایک ورڈ لیا ہے ہم نے، تو سنگولر مفرد اسما جو ہوتے ہیں ایک ورڈ میں نہیں پتا چلتا، لیکن جب وہ آیت میں آ جاتا ہے، کانٹیکس میں آ جاتا ہے، تو ہمیں وہ بات پتا چل جاتی ہے کہ وہ کیا ہے، وہ مبنی ہے، مطلب وہ رفع میں ہے یا نصب میں ہے یا جر میں. تو یعنی آیت میں آج جب آ جائے گا تو انشاءاللہ ہم لوگ اینالائز کریں گے کہ وہ کیا چیز ہے، رفع میں ہے، نصب میں ہے یا جر میں. ٹھیک ہے، تو ہم ایک مرتبہ اور دیکھتے ہیں. مبنی اسما کسے کہتے ہیں، نان فلیکسیبل کسے کہتے ہیں. نان فلیکسیبل سب سے کم ہوتے ہیں تعداد میں 2%، اس میں صرف 2% ہوں گے مبنی اسما. پھر 3 شیپ میں، 3 حالتوں میں، سوری 3 حالتیں یعنی 3 سٹیٹس میں یہ ایک ہی شیپ دکھائی دیتا ہے، ایک ہی شکل دکھائی دے گی. موسیٰ، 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 عیسیٰ، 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 یحییٰ، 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 حاذا، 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 ذالکا، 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 ذالک الکتاب لا ریب فیہ، تو ذالکا، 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 اس طریقے کے یہ دکھائی دیتے ہیں. پھر ان کے آخر میں آ کی ساؤنڈ سنائی دیتی ہے. سب جگہ نہیں ہوگا لیکن اکثر جگہ پر آ کی ساؤنڈ آپ کو سنائی دے گی، الف کی ساؤنڈ. ٹھیک ہے، اب ہم آتے ہیں تھرڈ قسم پر. یہ تھوڑی سی بڑی ہے اس لیے ہم نے اس کو لاسٹ میں رکھا ہے. ٹھیک ہے، اب دیکھیں یہ ہے پارشلی فلیکسیبل. ایز دا نیم سجیسٹ، پارشلی کیا مطلب ہوگا، فلی نہیں ہے، بالکل نان بھی نہیں ہے، یعنی ایسا بھی نہیں ہے کہ وہ پوری طرح سے فلیکسیبل ہے کہ 3 شیپ دکھا رہا ہے، یا ایسا بھی نہیں ہے کہ بالکل جم گیا ہے اور شیپ ہی نہیں چینج کر رہا ہے، نان فلیکسیبل کی طرح نہیں ہے. پارشل یہ درمیانہ ہے، تو ہم اس کو کہہ دیتے ہیں معرب غیر منصرف. معرب غیر منصرف یہ پوری طرح سے یہ فلیکسیبل نہیں ہوتا. معرب ہے، اعراب چینج ہو رہے ہیں لیکن پوری طرح نہیں ہو رہے، اس کے غیر منصرف ہم کہہ رہے ہیں اس کو. تو اب یہ جو اسما ہے معرب غیر منصرف، یہ عربی زبان میں 13% ہے، 13%. 13% اسما ایسے ہیں جو پارشلی فلیکسیبل ہے، یعنی کہ معرب غیر منصرف ہے. اب ان کا کیا حالت ہوگی، یعنی ان کے 3 حالتیں ہیں، رفع، نصب، جر. 3 سٹیٹس ہیں لیکن صرف 2 شیپ ہیں. چونکہ ہمارے پاس 3 ہی پاسبلٹیز ہیں تو ہم اسی کو لے کر چلتے ہیں. فلی فلیکسیبل ہوگا 3 شیپ ہوں گے، پارشلی فلیکسیبل ہوگا 2 شیپ ہوں گے، اور نان فلیکسیبل ہوگا تو 1 شیپ ہوگا. ٹھیک ہے، تو یہ اس طریقے سے 1 شیپ، 2 شیپ، 3 شیپ. 1 شیپ مبنی میں آ گیا، پارشلی فلیکسیبل میں 2 شیپ آ گئے، اور فلی فلیکسیبل میں 3 شیپ آ گئے. تو یہاں پر 2 شیپ ہوں گے بیکاز وی ڈونٹ ہیو اینی ادر پاسبلٹی. تو یہاں پر 2 شیپ ہوں گے پارشلی فلیکسیبل میں، یعنی معرب غیر منصرف میں. پھر اس کو کیسے پہچانا جاتا ہے، اس کی پہچان یہ ہے کہ یہ نہ یہ تنوین کو ایکسپٹ کرتے ہیں، نہ یہ کسرہ کو ایکسپٹ کرتے ہیں. نا واٹ از تنوین؟ تنوین یعنی 2 زبر، 2 زیر، 2 پیش. ٹھیک ہے، تو تنوین چلی گئی، 2 زبر، 2 زیر، 2 پیش آپ کو کبھی بھی کسی بھی پارشلی فلیکسیبل معرب غیر منصرف پہ دکھائی نہیں دے گا. تو تنوین یہ شروع سے جب بورن ہوتے ہیں تب سے ہی یہ اپنے آپ کے لیے تنوین کو انہوں نے اپنے اوپر حرام کر رکھا ہے. تنوین ہم ایکسپٹ ہی نہیں کرتے.
दूसरी बात, कसरा भी नहीं एक्सेप्ट करते, यानी जेर भी नहीं चाहिए इनको। हमारे पास अब दो ही हरकत बचती है, कौन कौन सी? या तो पेश की या जबर की। चूंकि तनवीन से भी इनकार हो गया, कसरा से भी इनकार हो गया, तो बचा पेश और जबर, दम्मा और फतहा। दम्मा और फतहा, पेश और जबर। तो इनके जितने भी फॉर्म दिखाई देंगे, उनके अंदर सिर्फ एक हरकत होगी पेश की, या एक हरकत होगी जबर की। ठीक है, पेश और जबर की। तो ये जितने भी पार्शियली फ्लेक्सिबल हैं, वो दम्मा और फतहा, आई रिपीट, पेश और जबर को ही एक्सेप्ट करते हैं। तनवीन को एक्सेप्ट नहीं करते, कसरा को एक्सेप्ट नहीं करते, डबल हरकत को एक्सेप्ट नहीं करते, और जेर को एक्सेप्ट नहीं करते। तो आपको जब भी दिखाई देंगे ये पेश या जबर के साथ दिखाई देंगे। और यहाँ पर एक अहम पॉइंट, जो कि हम पिछली लेसन में हमने पढ़ लिया था, वेट में, जो अस्मा, जो भी वेट, जिन अस्मा का, जिन इस्म का, जिन नाउन का वेट लाइट होता है, उनके तीन रीजन होते हैं। या तो वो मोरब गैर मुनसरिफ होते हैं, यानी पार्शियली फ्लेक्सिबल होते हैं, या मुनादा होता है, या मुदाफ होता है। दो रीजन अब तक हमने पढ़े नहीं है, एक रीजन आज हमने पढ़ लिया कि जितने भी पार्शियली फ्लेक्सिबल अस्मा होंगे, वो सारे के सारे हल्के यानी लाइट होंगे। इसका क्या मतलब हुआ? वो जो पिछली क्लास में हमने पढ़ा था लाइट बनाने का रीजन, ठीक है, तो आज हमें पहला रीजन पता चल गया। दो रीजन इंशाल्लाह आगे के लेसन्स में हमें पता चल जाएंगे। तो पार्शियली फ्लेक्सिबल हमेशा लाइट होते हैं। क्यों लाइट है? हमने देखा था कि लाइट का क्या मतलब होता है, नून साउंड नहीं होती। तो जब उन्होंने इनकार कर दिया तनवीन लेने से, तो नून साउंड तो खुद ब खुद चली गई। और कसरा से भी इनकार कर दिया, कसरा में खैर नून साउंड नहीं होती, लेकिन वो फिर भी एक्सेप्ट नहीं करते। तो जब नून साउंड खुद ब खुद चली गई, इसका मतलब क्या हो गया? लाइट हो गए। तो ऊ की आवाज आएगी या आ की आवाज आएगी? ई की आवाज को भी एक्सेप्ट नहीं करते ये। उन, अन, इन तो गायब ही है पहली तरह, पहले शुरू से ही तनवीन तो है ही नहीं। तो हम एक मरतबा देखते हैं यहाँ शुरू से कि ये 13% होते हैं, 13%। फिर उसके बाद ये जो है जितने भी पार्शियली फ्लेक्सिबल होंगे, वो रफा नस्ब जर, इसमें सिर्फ दो शेप दिखाई देंगे। जैसे कि हमने देखा था डुअल एंड प्लूरल में दो ही शेप दिखाई दे रहे थे, उसी तरह से यहाँ पर भी दो शेप दिखाई देंगे, दमा के साथ और फतहा के साथ, पेश के साथ और जबर के साथ। और इनकी पहचान क्या है? ये तनवीन नहीं लेते, कसरा नहीं लेते, यानी डबल हरकत नहीं लेते, और कसरा यानी जेर नहीं लेते। जितने भी पार्शियली फ्लेक्सिबल हैं, वो सारे के सारे क्या हैं? वो सारे के सारे हल्के यानी लाइट हैं। यानी पहला रीजन हमें मिल गया। अब इसकी कुछ कैटेगरीज हैं, ठीक है। पार्शियली फ्लेक्सिबल हैव सम कैटेगरी, 6 इसके किस्में हैं। 6 किस्मों में ये 6 टाइप्स होंगे जिनके अंदर ये फॉल कर सकता है। अगर ये इन 6 में से आ गया, तब तो वो पार्शियली फ्लेक्सिबल है। अगर इन 6 में नहीं आएगा, तो वो या तो नॉन फ्लेक्सिबल होगा या फुली फ्लेक्सिबल होगा, फिर पार्शियली नहीं होगा। सबसे पहला है, पहली कैटेगरी की तरफ हम चलते हैं। अक्सर नाम जो होते हैं, लोगों के नाम, इंसानों के जो नाम होते हैं, वो पार्शियली फ्लेक्सिबल होते हैं। तो हम लोगों के नाम नहीं गिनेंगे, हम कुरान में जितने भी नाम आए उसमें से कुछ एग्जाम्पल्स ले लेते हैं। जैसे है फिरऔन, उमर, जिब्रील, मीकाल, फातिमा, आयशा, मरियम। ये सारे जो हैं इंसानों के नाम हैं। और ये इंसानों के जो नाम होते हैं, अक्सर नाम पार्शियली फ्लेक्सिबल यानी कि मोरब मुनसरिफ होंगे। अब इसको बनाने का क्या तरीका होगा? इनके 3 शेप कैसे बनेंगे? इनके 3 शेप बनेंगे। रफा में होगा उमरू, ठीक है, पेश के साथ। नस्ब जिस तरह से फतहा के साथ होता है उमरा, वैसे ही होगा। रफा होता है पेश के साथ, नस्ब होता है जबर के साथ। जैसे हमने देखा था मुस्लिमुन, मुस्लिमन, मुस्लिमू, मुस्लिमा। और आखिरी में क्या होता है? जर में मुस्लिमिन होता है, जेर के साथ होता है। लेकिन चूंकि ये जेर एक्सेप्ट ही नहीं कर रहा है, तो वो जो जबर है उसको मतलब फोर्सफुली हमें जबर ही डालनी पड़ेगी। तो कैसे हो जाएगा? उमरू, उमरा, उमरा। उसी तरह से हम दूसरा वर्ड देखें तो फिर औना, फिर औना, फिर औना।
साउंड याद रखें। फिर नू ना ना, उमरू रा रा, उमरू उमरा उमरा, उ आ, इस तरह से होगा। तो यानी नज्म और जर में बिल्कुल एक जैसे दिखाई देंगे, नज्म और जर में एक जैसे दिखाई देंगे, क्योंकि कसरा ये एक्सेप्ट नहीं करते, तो नज्म वाली ही शेप होगी जर में भी। और एग्जाम्पल अगर हमने यहाँ पर फातिमतु फातिमता फातिमता, आयशतु आयशता आयशता, उसी तरह से अगर हमने मरियमु मरियमा मरियमा, कुरान में वर्ड आया है फीमेल्स में मरियम, मरियमु मरियमा मरियमा, ठीक है। अब इसके कुछ एक्सेप्शंस हैं। एक्सेप्शंस यानी इसका कुछ इस्तिस्ना है। अरबी जबान में जितने भी रूल होते हैं, जितने भी कायदे होते हैं, उनका जरूर कोई ना कोई एक्सेप्शन और जरूर कोई ना कोई इस्तिस्ना होता है। यानी एक रूल होगा, एक कायदा होगा, और कुछ चीजें जो होंगी उस कायदे में नहीं फिट करेंगी, और हर जगह पर ये होगा, ठीक है। तो हमेशा हमने एक्सेप्शन के लिए अपने जहन को तैयार रखना है। हर जगह पर रूल हम पढ़ लेंगे, एक्सेप्शन अगर जहां पर जरूरत होगी वहां पर देख लेंगे, जहां जरूरत नहीं होगी फिलहाल के लिए वो हम नहीं फोकस करेंगे, क्योंकि रूल को पढ़ना ये होता है कि वो 98% चीजों पर अप्लाई हो जाता है। 2% चीजें आप नहीं भी पढ़ेंगे तो वो कहीं ना कहीं हम आगे देख लेंगे इंशाल्लाह। तो रूल क्या है कि अक्सर नाम जो होंगे वो पार्शियली फ्लेक्सिबल यानी कि गैर मुंसरिफ होंगे। अब इसके एक्सेप्शन क्या है? 6 नबियों के नाम, 6 नबियों के नाम इसके एक्सेप्शन में आते हैं, और वो 6 नबियों के नाम कौन कौन से हैं? लूत, हूद, नूह, शुएब, सोलेह, मोहम्मद। लूत, हूद, शुएब, सोलेह, नूह और मोहम्मद, ठीक है। लूत, हूद, नूह, शुएब, सोलेह, मोहम्मद। मोहम्मद तो हम शुरू से पढ़ते आ रहे हैं। ये क्यों एक्सेप्शन में है? ये इसलिए एक्सेप्शन में है क्योंकि ये फुली फ्लेक्सिबल में आते हैं, पार्शियली में नहीं आते। आपने देखा मोहम्मद को, ये तो तनवीन भी एक्सेप्ट करता है, मोहम्मदुन मोहम्मदन मोहम्मदिन, तो ये कहाँ से पार्शियली फ्लेक्सिबल हो सकता है? तो जो तनवीन एक्सेप्ट कर ले वो कभी भी मोरब गैर मुनसरिफ पार्शियली फ्लेक्सिबल नहीं हो सकता। स्वालिहुन स्वालिहन स्वालिहिन, शुऐबुन शुऐबन शुऐबिन, लूतुन लूतन लूतिन, नूहुन नूहन लूहिन नूहिन, हूदुन हूदन हूदिन। अब चूंकि ये तनवीन एक्सेप्ट कर रहे हैं ये इसलिए एक्सेप्शन में आ गए, हालांकि ये नाम है, और नाम है फिर भी ये क्या है? ये फुली फ्लेक्सिबल है, यानी मोरब मुनसरिफ है, गैर मुनसरिफ नहीं है। पहली कैटेगरी हमारी हो गई। मोस्टली नाम जो होंगे वो इंसानों के नाम, वो पार्शियली फ्लेक्सिबल होंगे, उमर उमरा उमरा, इस तरह से। नेक्स्ट कैटेगरी की तरफ हम आते हैं। नेक्स्ट कैटेगरी क्या है हमारी? वो है अक्सर जगहों के नाम, मुल्क और शहरों के नाम। जगहों के नाम, जगह के नाम आप देखते हैं तो हम एग्जाम्पल ले लेते हैं, पाकिस्तान। अब चूंकि अरबी जबान में पा नहीं होता, पे, जो कि हम उर्दू में पी यूज करते हैं, इंग्लिश का पी, वो अरबी जबान में नहीं होता, तो हम इसीलिए उसको बा पढ़ लेते हैं, पा नहीं पढ़ते, बा। जहां जहां पी आएगा वहां वहां आपको बी पढ़ना पड़ेगा इंग्लिश में। इंग्लिश में जो पी आता है उसको अरबी में बी पढ़ना पड़ता है। उसी तरह जहां जहां चा आता है, चा, उसको हमने शीन पढ़ना होता है अरबी जबान में। आप जानते हैं ना, चॉकलेट को हम शोकोलात कहते हैं, क्यों? क्योंकि चा वर्ड अरबी जबान में नहीं है, शोको कहते हैं, शोकालात। तो वो क्यों कहा जाता है कि चा नहीं होता? तो बहुत सारे वर्ड्स नहीं है अरबी जबान में, तो हम उसकी जगह कोई ऑल्टरनेटिव यूज कर लेते हैं अरबी का, ठीक है। तो यहाँ पर पाकिस्तानू, तो चूंकि ये पार्शियली फ्लेक्सिबल है तो 3 शेप क्या बनने हैं? पाकिस्तानू, पाकिस्ताना, पाकिस्ताना। उसी तरह से यहाँ पर देखते हैं मक्कतू, मक्कतू, मक्कता, मक्कता। उसी तरह मिस्रू, मिस्रा, मिस्रा, मिस्रू, मिस्रा, मिस्रा। इस तरीके से हम इसके 3 शेप बनाएंगे। तो अक्सर जगहों के नाम भी क्या होते हैं? पार्शियली फ्लेक्सिबल, यानी कि मोरब गैर मुनसरिफ होते हैं। उसके अंदर तनवीन नहीं आएगी, उसके अंदर कसरा नहीं आएगी, वो 2 ही शेप दिखाएंगे। थर्ड कैटेगरी की तरफ हम आ जाते हैं। थर्ड कैटेगरी है कुछ इस्म। कुछ इस्म की क्वालिटीज अगर बताई जाए, इस्म की हमने डेफिनेशन पढ़ी थी कि किसी चीज का नाम, किसी शख्स का नाम या किसी सिफत का नाम।
صفت بھی آ سکتی ہیں, کوالٹیز بھی آ سکتی ہیں اس میں. تو کوالٹیز کسی کی کیریکٹرسٹک, تو کیریکٹرسٹک میں اگر ہم دیکھیں کوئی کیریکٹرسٹک جو الف نون پر اینڈ ہوتی ہے, جس کے الف نون اکٹھے آنا چاہیے ایک ساتھ, الگ الگ نہیں, الف نون ایک ساتھ جس کے اوپر اینڈنگ میں آ رہا ہے. کچھ کوالٹیز, ناٹ ایوری ویئر, ناٹ ایوری تھنگ, ہر کوالٹی نہیں ہوگی. ہم نے آپ کو پہلے ہی کہہ دیا کہ ہر وہ چیز جو ہم رول بتائیں گے اس کے ایکسیپشن کچھ نہ کچھ ہوں گے. تو رول ہم لے لیں گے, ایکسیپشن کو ہم ضرورت ہوگی تو یہاں پڑھیں گے, ورنہ ہم اس کو اسکپ کر دیں گے. ٹھیک ہے, ضرورت اگر نہیں ہوگی. تو یہاں پر الف نون پر ختم ہونے والی صفات میں اگر ہم دیکھیں تو غضب کا مطلب ہوتا ہے غصہ, غضبان کا مطلب ہوتا ہے بہت غصے میں. ٹھیک ہے, بہت غصہ اگر ہو جائے گا تو ہم کہیں گے غضبان. ٹھیک ہے, ویری اینگری. ٹھیک ہے, تو ہم کہیں گے غضبان. الف نون پر اینڈ ہو رہا ہے تو ہم اس کو کیسے بنائیں گے, غضبانو, غضبانا, غضبانا. تین شیپ اس کے ایسے بن جائیں گے. پھر اگر ہم دیکھیں فرحان, فرح, فرح کہا جاتا ہے خوشی کو. فرحان الف نون پر اینڈ ہو رہا ہے, فرحان کا مطلب ہوتا ہے بہت خوش, ویری ہیپی. تو فرحانو, فرحانا, فرحانا, اس کے تین شیپ اس طرح بنیں گے. پھر ہم دیکھتے ہیں آتش, عین توشین, آتش کہا جاتا ہے پیاس کو. اگر اچھان کہیں تو بہت پیاسے کو کہا جائے گا, بہت پیاسا, ویری تھرسٹی. ٹھیک ہے, اچھان, اچھانو, اتشانا, اچھانا. پھر لاسٹ ہم دیکھتے ہیں جوان, جین واو عین, جو کہا جاتا ہے بھوک کو. تو جوان کہا جاتا ہے بہت بھوکے کو, جوانو, جوانا, جوانا. ہم تینوں شیپ اس لیے بنا کر دیکھ رہے ہیں تاکہ آپ لوگوں کو پتا چل جائے کہ یہ تنوین ایکسپٹ نہیں کرتے, کسرہ ایکسپٹ نہیں کرتے. تو جوانو, جوانا, جوانا, اچھانو, اچھانا, اچھانا, فرحانو, فرحانا, فرحانا, آ. اس طریقے کے تین شیپ آ جائیں گے اس میں. تھرڈ کیٹیگری ہو گئی ہماری. فورتھ کیٹیگری کی طرف آتے ہیں. یہ سارا ہم پارشلی فلیکسیبل کے انڈر پڑھ رہے ہیں, یعنی مورب غیر منصرف کے انڈر ہم پڑھ رہے ہیں. ٹھیک ہے, the third category of the fourth category is افعلو پیٹرن. افعلو پیٹرن, سوری, افعلو پیٹرن کسے کہا جاتا ہے, یہ وہ پیٹرن ہے جس کے اندر فا عین لام آپ کا روٹ لیٹر ہوگا اور اس سے پہلے الف لگا ہوا ہوگا. روٹ لیٹر کیا ہوتے ہیں, روٹ لیٹر وہ لیٹر ہوتے ہیں جس سے اسم بنتے ہیں, ناؤنز بنتے ہیں, وربز بنتے ہیں. عربی زبان میں اکثر ورڈ ایسے ہوتے ہیں جو تین لیٹر سے بن جاتے ہیں, ان کے اندر تین حرف ہوں گے اور وہ تین حرف سے پورا ورڈ بن جائے گا. جیسے عین لام میم علم, اس سے علیم بنے گا, اسی سے عالم بنے گا, اسی سے علامہ بنے گا, اسی سے علیم عالم, اسی سے تعلیم بن جائے گا, اسی سے معلم بنے گا, اسی سے معلمہ بنے گا. سب کا روٹ کیا ہے, عین لام میم. تو وہی روٹ لیٹر سے پہلے الف لگتا ہے اور وہ افعلو پیٹرن پر آتا ہے. افعلو پیٹرن کون سا ہوتا ہے, افعلو پیٹرن ہوتا ہے جس کے اندر ہم کمپیریزن کرتے ہیں یا ہم اس کی سپرلیٹو ڈگری بتاتے ہیں, سب سے ہائی, سب سے ایگزیجریٹڈ, سب سے مبالغہ بتاتے ہیں. جیسے کہ اگر ہم کہیں کبیر, کبیر کا مطلب ہوتا ہے بڑا. اب اسی سے افعلو پیٹرن پر لے کر آ جائے کاف با را کو, کبرا کو الف لگا کے اکبرو, جو کہ ہم پانچوں وقت اذان میں سنتے ہیں, اکبر, اکبر, اللہ اکبر. اکبر کیا ہے, بہت بڑا یا سب سے بڑا یا زیادہ بڑا. ٹھیک ہے, تو کبیر یعنی بڑا, اکبر یعنی زیادہ بڑا. ٹھیک ہے, پھر ہم کہتے ہیں کثیر, کثیر کا مطلب ہوتا ہے زیادہ. اکثر کا مطلب ہوتا ہے بہت زیادہ. اسی سے بنا ہے صغیر, صغیر کا مطلب ہوتا ہے چھوٹا, اسی سے بن گیا اصغر, اصغر مطلب ہوتا ہے ہو جائے گا بہت چھوٹا یا زیادہ چھوٹا. پھر اس سے بنے گا کبیر ہو گیا, اکبر بن گیا, کثیر سے اکثر بن گیا, کبھی صغیر سے اصغر بن گیا. جمیل, جمیل کا مطلب ہوتا ہے بیوٹیفل, خوبصورت. اجمل کا مطلب ہوگا بہت خوبصورت. حسین بھی, حسین کا مطلب بھی ہوتا ہے خوبصورت, اور احسن کہہ دیں تو بہت خوبصورت. تو آج آپ کو ایک پیٹرن مل گیا. افعلو پیٹرن جو ہوتا ہے وہ کیا کرتا ہے, وہ کمپیریزن بتاتا ہے. خوبصورت, بہت خوبصورت. جمیل, خوبصورت. اجمل, بہت خوبصورت. کبیر, بڑا. اکبر, بہت بڑا یا زیادہ بڑا. زیادہ بڑا کا ترجمہ علیم, جاننے والا. عالم, زیادہ جاننے والا. ٹھیک ہے, تو اس طریقے سے ہم اس کے پیٹرنز بنا سکتے ہیں. تو افعلو پیٹرن جو ہوگا وہ ہمیشہ پارشلی فلیکسیبل یعنی مورب غیر منصرف ہوگا. اب اس کو کیسے بنائیں گے,
अकबरू, अकबरा, अकबरा। आपको कभी भी अकबरुन नहीं दिखाई देगा, अकबरिन नहीं दिखाई देगा, बल्कि क्या दिखाई देगा? अकबरू, अकबरा, अकबरा। अफअलू, अफअला, अफअला। अक्सरू, अक्सरा, अक्सरा। अजमलू, अजमला, अजमला। और ahsanu, ahsana, ahsana। इस तरीके के उसके 3 शेप हो जाएंगे। 5वीं कैटेगरी पर हम आते हैं। 5th कैटेगरी इज सम बेसिक कलर्स, कुछ मोटे मोटे रंगों के नाम। ये हर रंग पे नहीं अप्लाई होगा, कुछ जो बेसिक कलर्स होते हैं उनके ऊपर अप्लाई होता है। जैसे कि हम कहते हैं असवद, हम कहते हैं ना हजरे असवद, असवद का मतलब होता है ब्लैक। तो असवदू, असवदा, असवदा। फिर है दूसरा कलर है अबयद, अबयद कहा जाता है व्हाइट को, सफेद। अबयदू, अबयदा, अबयदा। फिर अगर हम कहें अस्फर, अस्फर कुरान में भी आया ना, जब हमने गाय के ताल्लुक से हम देखते हैं कि गाय का वाकया सूरह बकरा में अल्लाह सुब्हानहू तआला से बनी इसराइल पूछ रहे हैं कौन से कलर की हो, तो उन्होंने कहा सफराऊ। सफरा, सफरा यानी येलो, पीला पीली का फर्क है इसमें। सफरा पीला, असफर पीला और सफरा पीली, इस तरीके से फर्क हो जाता है। सौदा, सौदा असवद यानी काला और सौदा यानी काली। लेकिन हम चूंकि ये वाला पैटर्न पढ़ रहे हैं कलर का, असवदू, ये सेम ऑलमोस्ट सिमिलर है अफलू पैटर्न के, ठीक है। असवदू काला, तो असवदू, असवदा, असवदा। अब यदू सफेद, अब यदू, अबयदा, अबयदा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लक़ब भी था। जब जो मुशरिकाने मक्का थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनके दादा ने ये लक़ब दिया था अबयदू, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रंगत बहुत गोरी थी, राइट। तो अबयदू, अबयदा, अबयदा। फिर अस्फरू, अस्फरा, अस्फरा, येलो, येलो कलर को कहा जाता है। अजरकू, अजरका, अजरका। ब्लू कलर को कहा जाता है, नीले कलर को। फिर उसके बाद हम देखते हैं अहमरू, अहमरा, अहमरा, रेड कलर को कहते हैं। फिर उसके अलावा और कौन कौन से रंग हैं? हाँ जी, अख्दर, खाद वादरा, खिदरा, हजर से बना है, यानी ग्रीन कलर। अख्दरू, अकदरा, अकदरा। तो ये सारे कलर जो हैं ये क्या हैं? ये मोटे मोटे रंगों के नाम भी क्या होंगे? पार्शियली फ्लेक्सिबल होंगे। लास्ट कैटेगरी है हमारी सम ब्रोकन प्लूरल्स। सम ब्रोकन प्लूरल यानी ब्रोकन यानी मुकस्सर, टूटा, मुकस्सर। मुकस्सर कहा जाता है टूटे हुए को। और मुकस्सर जमा मुकस्सर यानी ब्रोकन प्लूरल। हम इसको छोटी सी हिंट के अगर जरिए से याद रखना चाहे तो रख सकते हैं। मुकस्सर कहा जाता है ऐसे प्लूरल को, ब्रोकन प्लूरल ऐसे प्लूरल को कहा जाता है जिसके अंदर ऊना ईना या आतुन आतिन नहीं आता। ये पढ़ा था ना हमने। ऊना ईना मेल प्लूरल होता है, आतुन आतिन फीमेल प्लूरल होता है। लेकिन अगर जो प्लूरल इसके बगैर बन जाते हैं, ऊना ईना या आतुन आतिन के बगैर, तो वो क्या होते हैं? जमा मुकस्सर होते हैं। इंशाल्लाह हम पढ़ेंगे इसको डिटेल में। अभी फिलहाल इतनी छोटी सी हिंट याद रख लें। इसके अंदर हमने 3 एग्जाम्पल्स आपको दिए हैं, और एग्जाम्पल ही से पैटर्न आप याद रख लें। मसाजिदू, मसाजिदू मस्जिद का प्लूरल है, मसाजिदू, मसाजिदा, मसाजिदा। ये कभी भी मसाजिदुन नहीं आएगा। मसाजिदू, मसाजिदा, मसाजिदा। फिर उसके बाद एक एग्जाम्पल है फुकराऊ। फुकराऊ कहा जाता है गरीब को, यानी जो नीडी होते हैं। फुकराऊ, फुकराऊ, फुकरा, फुकरा। इसी पैटर्न पर दूसरे वर्ड आ सकते हैं। गुरबाऊ, उमराऊ, शुरफाऊ, शुरफाऊ, शुरफा, शुरफा। उमराऊ, अमीर लोग उमरा, उमरा। एंड जो एलिट क्लास के लोग होते हैं उमराऊ, उमरा, उमरा। फिर गुरबाऊ, गुरबा, गुरबा, जो अलग लोग होते हैं, स्ट्रेंज। गुरबाऊ, गुरबा, गुरबा। इस तरीके के हम पैटर्न यूज करके उसको जो ब्रोकन प्लूरल होते हैं वो भी पार्शियली फ्लेक्सिबल होते हैं। मसवाबी, मसवाबी कहा जाता है, मिसबाह का प्लूरल है मसवाबी। चिराग को कहा जाता है, ठीक है। चिराग, लैम्प। मिसबाह, चिराग। मसाबी, बहुत सारे चिराग, लैम्प्स। ये हमारी हो गई मसाबी। इसी पैटर्न पर वर्ड आ सकता है। ये हमारा हो गया पार्शियली फ्लेक्सिबल। 6 कैटेगरी हैं। सबसे पहली कैटेगरी अक्सर नाम, लोगों के नाम। उसके अंदर 6 एक्सेप्शन है, 6 नबियों के नाम। उसके बाद हमने देखा कि कुछ जो जगह, कुछ नहीं, अक्सर जगहों के नाम। फिर उसके बाद हमने देखा
کہ جو صفت الف نون پر اینڈ ہوتی ہے. پھر اس کے بعد ہم نے دیکھا افعلو پیٹرن. افعلو پیٹرن پر جو چیزیں آ جائیں گی وہ بھی پارشلی فلیکسیبل ہے. اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ جو موٹے موٹے رنگوں کے نام ہیں، اور اس کے بعد ہم نے دیکھا کچھ بروکن پلورل یعنی کچھ جمع مکسر جو کہ اونا اینا آتون آتن کے بغیر بن جاتے ہیں، وہ سارے کے سارے پارشلی فلیکسیبل یعنی کہ مورب غیر منصرف ہوتے ہیں، یعنی کہ وہ نہ تنوین ایکسپٹ کرتے ہیں نہ کسرہ ایکسپٹ کرتے ہیں. او اور آ کی آواز آتی ہے ان کی رفع نصب جر میں، دو ہی شیپ ہوتے ہیں. انشاءاللہ ہم ایک ریویژن کرتے ہیں. پہلے ہم ایک ایگزامپل دیکھ لیتے ہیں سب کا. جیسے کہ ایک ایگزامپل لیتے ہیں مورب منصرف فلی فلیکسیبل کا. تو ہم نے دیکھا صابرن، تین شیپ بنا دے گا، صابرن، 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 تین الگ الگ ڈفرینٹ شیپ آپ کو مل گئے، اور یہ ہوں گے مسلمن ٹیبل کے اندر آ جائیں گے، مسلمن مسلمتن ٹیبل. پارشلی فلیکسیبل کا اگر ہم ایگزامپل لیں تو آپ دیکھ سکتے ہیں اس کے صرف دو ہی شیپ ہیں، یوسفو، یوسفا، یوسفا، یوسفو، یوسفا، یوسفا، دو شیپ ہیں، ایک یوسفو اور یوسفا، دو شیپ. نان فلیکسیبل کی طرف اگر ہم آ جائیں تو اس کا صرف ایک ہی شیپ ہے، موسا، موسا، موسا. تین شیپ فلی فلیکسیبل، مورب منصرف. دو شیپ مورب غیر منصرف پارشلی فلیکسیبل. ایک ہی شیپ مبنی یعنی کہ نان فلیکسیبل. ٹھیک ہے، اب ہم اس کا کوئک ریویژن کر لیتے ہیں وتھ کمپیریزن. کمپیریٹیو اسٹڈی ہمیشہ آسانی کرتی ہے، تو ہم انشاءاللہ ایک کمپیریزن کر لیتے ہیں فلی کا، پارشلی کا اور نان کا، یعنی مورب منصرف، غیر منصرف اور مبنی کا. ٹھیک ہے، مورب منصرف سب سے زیادہ ہے 85%، مورب غیر منصرف اس سے کم ہے 13%، اور مورب مبنی جو ہے وہ صرف 2% ہے. پھر اس کو کیا کیا، اس کی کیا پہچان ہے، اس کے آخر میں ہاں یہ تین شیپ دیں گے، تین حالتوں میں، تین اسٹیٹس میں تین شیپ. اس کا کیا معاملہ ہوگا، تین اسٹیٹس میں دو شیپ. اس کا یہ ہے کہ یہ تین اسٹیٹس میں صرف ایک ہی شیپ ہوگا. پھر اس کی کیا پہچان ہے کہ ان کے آخر میں تنوین آپ کو دکھائی دے گی، اور تنوین دیکھتے ہی آپ پہچان جائیں فلی فلیکسیبل ہے. پھر اس کے بعد دوسری بات کہ جتنے بھی مسلمن ٹیبل ہے وہ سارے کے سارے فلیکسیبل ہوں گے. پھر اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ جو پارشلی فلیکسیبل ہے نہ تو تنوین ایکسپٹ کرتے ہیں نہ کسرہ ایکسپٹ کرتے ہیں. پھر مبنی اسما جو ہوتے ہیں ان کے آخر میں الف کی ساؤنڈ سنائی دیتی ہے، یہ ان کی پہچان ہے. پھر ایگزامپل ہم دیکھ لیتے ہیں مسلمن، مسلمن، مسلمن. اس کی ایگزامپل کیا ہے، اگر ہم دیکھ لیں تو دو شیپ آ جائیں گے. جیسے ہم نے دیکھا ہاضا، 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 انتم، انتم، انتم. ایسے بہت سارے ورڈز ہم انشاءاللہ جیسے جیسے آگے بڑھتے جائیں گے تو آپ لوگوں کو ملتے جائیں گے. پھر اس کے بعد اس کا نان فلیکسیبل کا ایگزامپل، سوری یہاں پر ہم نے غلط کہہ دیا، یہاں پر ابراہیم، ابراہیمہ، ابراہیمہ، یوسف، یوسفا، یوسفا، اس طریقے کے دو شیپ آ جائیں گے. پھر یہاں پر لاسٹ ایگزامپل یعنی مبنی اسما کا کیا ایگزامپل ہوگا، تینوں میں سیم شیپ، ہاضا، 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 یحییٰ، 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 اس طریقے سے. تو تینوں کا ہم نے کمپیریزن میں دیکھ لیا، کمپیریٹیو اسٹڈی کر لی. تین شیپ، دو شیپ، ایک شیپ. تنوین اور مسلمون ٹیبل، نو تنوین، نو کسرہ، نہ تنوین ایکسپٹ کرے گا نہ کسرہ ایکسپٹ کرے گا. اس کے آخر میں الف کی ساؤنڈ آئے گی. اس میں بھی تنوین نہیں آئے گی، دیکھیں یاد رکھیں، اس میں بھی تنوین نہیں آئے گی، یہ بھی الف کی ساؤنڈ دے گا. ٹھیک ہے، اور ان کے تین شیپ الگ ہیں، ان کے دو شیپ ہیں اور ان کا صرف ایک شیپ ہے. الحمدللہ یہاں پر ہمارا آج کا لیسن مکمل ہوا. اب ہم انشاءاللہ کیا کریں گے، اس کی پریکٹس کر لیں گے. چل انشاءاللہ تو جسٹ ریز یور ہینڈز، انشاءاللہ تو ہم اس کا اجرا، اس کی پریکٹس کریں گے.